बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रंग कैसे कैसे बदलता है आदमी, मोम से पत्थर में ढलता है आदमी। कर दिया हालात ने बर्बाद मुझे यूं, वरना आसानी से कब बिखरता है आदमी। चुप बोल मत, सांस ना ले, फैसला है बुजुर्गों का। सर झुका एतराज मुस्तरद, अस्तगफार रायगा, सिंगार कर दफन हो जा। जिस तरह लोग मुर्दा को कंधा देना अफजल समझते हैं, अगर इसी तरह किसी जिंदा को सहारा देना अफजल समझ ले तो ज़िंदगी कितनी आसान हो जाए। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, तारीफ़ करना और करवाना भी एक किस्म का शिर्क की मानद है, क्योंकि सब तारीफ़ों का मालिक अल्लाह है और सब तारीफ़ें उसी के लिए हैं। जिस कौम की बेटियों के आंचल सिरों से हटकर हवाओं में लहराने लगें तो समझ लें कि उस कौम का ज़मीर सोया हुआ और गैरत मर चुकी है। बड़ी बहनें वाक़या खुदा का तोहफ़ा होती हैं, बस इफ्तारी बनाते वक़्त आपको मेसनी व मस्कीन सी शक्ल बनानी आती हो। हज़रत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, किसी पर भरोसा करना है तो मुकम्मल भरोसा करो, या तो तुम्हें एक अच्छा दोस्त मिलेगा, नहीं तो एक सबक। कुछ ताल्लुक फूलों की तरह खिलते हैं और फिर एक एक करके गिर जाते हैं। आंसू का हर कतरा दुनिया की हर चीज़ से महंगा है, लेकिन कोई उसकी कीमत उस वक़्त तक नहीं जान सकता जब तक वो आंसू उसकी अपनी आंख से ना निकले। औरत के बारे में मशहूर है कि औरत राज नहीं रख सकती, लेकिन हकीकत ये कि अगर औरत को राज रखना ना आता तो कोई मर्द सर उठाकर ना जी सकता। कुछ तो हो रात की सरहद, मैं उतरने की सजा, गर्म सूरज को समुंदर में डुबोया जाए। रूह में कोई गम है पोशीदा, जिंदगी बेसबब उदास तो नहीं। दूसरों को मुतासिर करने की ख्वाहिश ज़हनी कैद की बदतरीन शक्लों में से एक है। अक्ल वो है जो अंजाम पर नज़र रखे, नफ्स कोताह अंदेश है, फौरी फ़ायदे का तालिब है। लोगों को वक़्त दें, मौका दें, इज़्ज़त दें, हाल पूछें, कदर करें, दिल में रखें, लेकिन किसी से ताल्लुक़ की भीख न मांगें। दुआ की कबूलियत की एक अलामत ये भी है कि वो दुआएं आपको बदलना शुरू कर दें। अगर इन दुआओं के आंसुओं की सिसकियाँ दिल को खुला रही हैं, रोना सिखा रही हैं, सजदे करवा रही हैं, गुनाहों से बचा रही हैं, तो याद रखें वो अल्लाह से मिला रही हैं। वो दुआएं नसीब सोने का बना रही हैं। वो दुआएं सिर्फ कबूल नहीं हो रही, वो आपको कबूल करवा रही हैं। जब कोई शख्स अपनी बदकिस्मती का शिकवा करे तो उसे मशवरा दें कि वो मेहनत के नुस्खे को आजमाए। कुछ रिश्तों को खो देने के डर से उन पे अंधा एतबार करना इंसान की मजबूरी बन जाती है। पता है लोग हमें जीते जी क्यों मार देते हैं, क्योंकि हम उन्हें ये इख्तियार देते हैं कि उनके जो जी में आए हमारे साथ वैसा सलूक करें। गलती उनकी नहीं होती, बल्कि गलती सरासर हमारी होती है, क्योंकि हम अपनी इज़्ज़त नफ्स भी उन्हें थमा देते हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अपने दोस्त को नसीहत करो, जान पहचान वालों की मदद करो और आम लोगों के साथ इखलाक से पेश आओ। एक बस आईने के अक्स को छोड़कर हर शख्स ज़माने का उस्ताद मिला मुझे। बर्दाश्त करने का हुनर हर किसी के पास नहीं होता है, थोड़ी सी तनकीद बड़े बड़ों की असलियत खोल देती है। बेगर्ज तल्लुक, बेलौस मोहब्बतें सुकून का बायस होती हैं। रिश्तों में से गर्ज निकालें, फिर देखें कौन कौन आपको निकाल फेंकता है और किस किस को आप निकाल फेंकते हैं। बाकी जो आधा पौना बेगर्ज बच जाए उसकी कदर कर लें। आहिस्ता आहिस्ता हमें ये समझ में आने लगता है
کہ زندگی میں ہر وہ شخص ضروری نہیں ہوتا جنہیں ہم ضروری سمجھ کر شامل کر لیتے ہیں۔ بدلنا کون چاہتا ہے؟ لوگ مجبور کر دیتے ہیں بدلنے کے لیے اپنی باتوں اور رویوں سے۔ چراغ ہوں اگر بجھ گیا تو کیا غم ہے کہ جتنی دیر جلا روشنی تو کی میں نے۔ تم پانی جیسے بنو جو اپنا راستہ خود بناتا ہے، پتھر جیسے نہ بنو جو دوسروں کا راستہ بھی روک لیتا ہے۔ مان لو یا مانگ لو، مان لو گے تو مانگنا نہیں پڑے گا، ہاں اگر مانگ لو گے تو مانگتے ہی رہو گے، ماننا بہت مشکل ہو جائے گا۔ اپنے پیاروں کی کبھی ناقدری نہ کرو، آپ نہیں جانتے کہ کون سی ملاقات ان سے آخری ملاقات ہو۔ ایک بچہ کھیت سے آلو نکالنے میں اپنے دادا کی مدد کر رہا تھا، بہت تھک گیا تو بولا، آپ نے آخر یہ سب زمین میں دبائے ہی کیوں تھے؟ اس نے کہا، میں تم سے محبت کرتا ہوں، مجھ سے غلطی ہوئی کہ میں نے اس کی محبت کو مان لیا۔ جب غریب لوگ خودکشیاں کرنے لگیں گے تو سرمایہ دار رسی بنانے اور بیچنے کا دھندا شروع کر دیں گے۔ بچپن کی سب سے بڑی غلط فہمی یہی تھی کہ بڑے ہوتے ہی زندگی بڑی مزیدار ہو جائے گی۔ مثال دینا آسان ہے، مثال بننا دشوار ہے۔ کبھی کبھی دور بھی ہونا چاہیے، دور جانے سے نفرتوں کی گرہ اتر جاتی ہے، محبت کی صورت واضح نظر آنے لگتی ہے۔ عورت کی مہارت فقط یہ نہیں کہ وہ اچھا کھانا پکا لے، بلکہ اس کی اصل مہارت یہ ہے کہ ایک اچھا بچہ تربیت کرے۔ ایک اچھا انسان بنانا عورت کا اصل ہنر ہے۔ جب تم کفار کو عروج پر دیکھو تو جان لو کہ انہوں نے ضرور مسلمانوں والی صفات اپنا لی ہیں، اور جب مسلمانوں کو ذلت و پستی میں دیکھو تو جان لو کہ ضرور انہوں نے کفار کی بری خصلتوں کو اپنا لیا ہے۔ سمجھدار لوگ بحث نہیں کرتے کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ سوائے آپس میں رنج پیدا ہونے کے اس سے مفید نتیجہ برآمد نہیں ہوا کرتا۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں، تم اپنی ہزار غلطیوں کے باوجود اپنے آپ سے محبت کرتے ہو، لیکن دوسروں کی ایک غلطی کی وجہ سے ان سے نفرت کیوں کرنے لگ جاتے ہو؟ یا تو خود غلطیاں کرنا چھوڑ دو یا دوسروں کو معاف کرنا سیکھ لو۔ ایک بابا جی کہا کرتے تھے کہ پتر عبادت وہاں نہیں پہنچاتی جہاں حضور پاک کا ادب پہنچاتا ہے۔ اچھے لوگ اچھی نیت رکھتے ہیں، جس کی وجہ سے اللہ ان کے تمام کاموں کو سنوار دیتا ہے، اور جس کام کو اللہ سنوار دے تو کوئی مخلوق اسے کیسے بگاڑ سکتی ہے۔ برائی اچھائی سے مٹتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ گناہ کو گناہ سے نہیں مٹاتا بلکہ وہ گناہ کو اچھائی اور نیکی سے مٹاتا ہے۔ آلودگی سے کبھی آلودگی دور نہیں ہوتی۔ اللہ کا شکر کیسے ادا کریں؟ کسی نے حکیم بو علی سینا سے پوچھا، آپ کے دن کیسے گزر رہے ہیں؟ جواب دیا، گناہ گار ہونے کے باوجود اللہ کی نعمتیں مجھ پر برس رہی ہیں، سمجھ نہیں آتا کہ میں کس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کروں، نعمتوں کی کثرت پر یا گناہوں کے درگزر ہونے پر۔ شیخ سعدی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں، اقوال عقل مندوں کے لیے ہیں، نادانوں کو ان سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ایک شب حضرت باجزید کو عبادت میں لذت محسوس نہ ہوئی تو خادم سے فرمایا، دیکھو گھر میں کیا چیز موجود ہے۔ چنانچہ انگور کا ایک خوشہ نکلا تو آپ نے فرمایا، یہ کسی کو دے دو۔ اس کے بعد آپ کے اوپر انوار کی بارش ہونے لگی اور ذکر و شغل میں لذت محسوس ہونے لگی۔ حضرت باجزید بسطامی۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں کہ انسان کو جتنا لگاؤ رزق سے ہے، اگر اتنا رزق دینے والے سے ہوتا تو اس کا مقام فرشتوں سے بڑھ کر ہوتا۔ دوستو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ تھینکس، فی امان اللہ۔